नाजरीन, साल था 2020, जगह थी जिनीवा, इजलास था UNHRC का और मैं वहां पे अपनी तकरीर कर रहा था। अपनी तकरीर के दौरान मैंने क्या कहा उस पर आज बात करेंगे और एग्जैक्टली वही बातें कल जुम्मे के दिन इंडिया के एम्बेसडर टू यूनाइटेड नेशंस ने UN जनरल असेंबली के फ्लोर से की हैं। बलूचिस्तान के हालात से हर वक्त बाखबर रहने के लिए खबरें और तज्जिया डॉक्टर अमजद अयूब मिर्जा पेश करते हैं। प्लीज चैनल को ज्वाइन कीजिए। जी तो नाज़रीन, जैसा मैं आपको बता रहा था, सन था 2020 और मैं था यूनाइटेड नेशंस ह्यूमन राइट काउंसिल के इजलास में जिनीवा में। जब मेरी बारी आई तकरीर की तो मैंने वहां पे बहुत सारी बातें की, लेकिन दो बातें अहम थीं जिन पर मैंने अपनी तकरीर का इख्तिताम किया। पहली बात यह थी कि जो यूनाइटेड नेशंस के रेजोल्यूशंस हैं, जो करारदादें हैं 1948 से लेके आज तक की, वो तमाम पुरानी करारदादें अब ऑब्सोलीट हो चुकी हैं, उनका अब इतलाक नहीं किया जा सकता। लिहाजा यूनाइटेड नेशन को ये पूरे केस को रिवाइज करना चाहिए। पाकिस्तानी ऑक्युपाइड जम्मू कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, जम्मू कश्मीर इंडिया में जो है वो, और लद्दाख, इस पूरे केस को रिविजिट करना पड़ेगा और इस हवाले से नए रेजोल्यूशंस की ज़रूरत है। नंबर 2, मैंने वहाँ ये कहा था कि पाकिस्तान के मुकाबले में भारत के जम्मू कश्मीर के लोगों को ज़्यादा सहूलियात मैसर हैं, वहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर ज़्यादा बेहतर है, वहाँ कानून की बालादस्ती है और वहाँ पे भारत के संविधान के मुताबिक एक मजबूत जमहूरी अमल कायम करने के लिए कोशिशें जारी हैं। आज अखबारात भरे हुए हैं यूनाइटेड नेशंस में भारत के एम्बेसडर मिस्टर हरीश की उस तकरीर से, जिसमें उन्होंने ना सिर्फ वही बातें की हैं जो मैंने 2020 में की थी, बल्कि उन्होंने पाकिस्तान को भी खूब लताड़ा है। नाजरीन, ये पहला मौका है जब पाकिस्तान के खिलाफ भारत के UN के एम्बेसडर ने फ्लोर ऑफ UN से खड़े होके हमारे हक में आवाज़ उठाई है। आप जानते हैं कि पिछले साल भी जब जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की तहरीक चल रही थी और इस साल भी जब जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की तहरीक चल रही थी, तो मैं हर इंडियन चैनल पे जाके चीख के कह रहा था कि भारत के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं यूनाइटेड नेशन में, वो आवाज़ उठाएं हमारे लिए, वो दुनिया को बताएं कि POJK में और क्या जुल्म हो रहा है। लेकिन आज तक ऐसा नहीं देखने में आया। लेकिन आज यानी कल फ्राइडे को 24 अक्टूबर 1947 के बाद आज पहली दफा यूनाइटेड नेशन के मंच से 24 अक्टूबर 2025 को भारत ने अपना कर्ज अदा कर दिया है। मैं आपको उसकी हाइलाइट्स बताना चाहता हूं डिटेल के साथ मैं कि उन्होंने वहां क्या कहा और वो क्यों इतनी इंपॉर्टेंट ये स्टेटमेंट हम समझते हैं कि ये है। नाजरीन, द टेलीग्राफ ऑनलाइन में सुर्खी ये छपी है कि इंडिया स्लैम्स पाकिस्तान एट UN कॉल्स डेमोक्रेसी एलियन कॉन्सेप्ट फॉर इट्स मिलिट्री रिजीम, कि इंडिया ने पाकिस्तान को तनकीद का निशाना बनाया यूनाइटेड नेशन में और जमहूरियत, पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में जमहूरियत को एक बेगाना तस्वर कहा और उन्होंने कहा कि ये वहाँ की फौजी जो है रजीम, उसके लिए एक बेगाना कॉन्सेप्ट है, एक बेगाना तस्वर है, यानी उनको कुछ पता ही नहीं है कि डेमोक्रेसी क्या है। उन्होंने ये कहा कि इंडिया इस्लामाबाद को, उन्होंने कहा कि इंडिया इस्लामाबाद को ये मुतालबा करता है कि जो इल्लीगल ऑक्यूपेशन है, जाहिर है पाकिस्तानी ऑक्युपाइड जम्मू कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान की बात हो रही है, वहाँ पे जो संगीन इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हैं उनको फौरी तौर पर ख़त्म किया जाए। उन्होंने कहा कि वहाँ की आबादियाँ मुकम्मल तौर पर पाकिस्तान की जो फ़ौजी कब्ज़ा है उसके ख़िलाफ़ बगावत पर उतर आई हैं। उन्होंने पाकिस्तान के जो मंदूब थे वहाँ पे जिन्होंने तकरीर की,
اس کے جواب میں یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کاؤنسل کی اوپن ڈبیٹ تھی، یونائٹڈ نیشن آرگنائزیشن لکنگ انٹو فیوچر، اس میں انہوں نے کہا کہ جو جموں کشمیر کے لوگ ہیں، انڈیا میں جو جموں کشمیر ہے، وہ وقت کی کسوٹی پر ثابت کی ہوئی جو اعلیٰ ترین بھارت کی جمہوریت ہے، ٹائم ٹیسٹڈ ڈیموکریٹک ٹریڈیشنز اینڈ کانسٹیٹیوشنل فریم ورک جو ہے، اس کا آئینی فریم ورک جو ہے، اس کے تحت ان کو وہاں ہر قسم کے حقوق حاصل ہیں اور وہ تحفظ کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم جانتے ہیں کہ پاکستان کے لیے یہ تصورات بالکل ہی بیگانہ ہیں۔ انہوں نے یہ کہا، ہریش جی نے، انہوں نے کہا کہ جموں کشمیر ہمیشہ اور ہمیشہ تک، ہمیشہ سے اور ہمیشہ تک بھارت کا اٹوٹ انگ رہے گا، جس کو ہندوستان سے علیحدہ کرنے کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے بڑی سختی سے پاکستان کے اوپر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کو پاکستانی آکوپائڈ جموں کشمیر اور گلگت بلتستان میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں جو ہیں اس کو روکنا ہوگا، ختم کرنا ہوگا، اس کو ہیز ٹو کم ٹو این اینڈ، انہوں نے کہا۔ اور انہوں نے کہا کہ یونائٹڈ نیشن کے اندر بھی کمپریہنسو ریفارمز کی ضرورت ہے، کمپریہنسو ریفارمز، اصلاحات کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ 80 سال پرانی سیکیورٹی کونسل کا جو ڈھانچہ ہے، یہ آج کے عصری جو جیو پولیٹیکل حقیقتیں ہیں ان کو ایڈریس کرنے کے قابل نہیں ہیں، وہ نہیں کر سکتے۔ انہوں نے کہا کہ an outdated council architecture that mirrors the geopolitical realities of 1945 is not equipped to handle the challenges of 2025۔ انہوں نے کہا کہ جو ایک آؤٹ ڈیٹڈ جو کاؤنسل کا ایک ڈھانچہ ہے، جو کہ 1945 کے حقائق کے اس میں بنا تھا، روشنی میں، وہ 2025 کے چیلنجز کو ہینڈل کرنے کے لیے وہ ایکوپ نہیں ہے، وہ تیار نہیں ہے، وہ کر نہیں سکتا۔ تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس میں اصلاحات کی جائیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس وقت جو سوال ہے یونائٹڈ نیشن کی لیجیٹیمیسی کا، وہ سوال ریلیونس، لیجیٹیمیسی، کریڈیبلٹی اور ایفیکیسی کے گرد گھومتا ہے۔ دوسرے لفظوں میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو یونائٹڈ نیشن کا اس وقت کا ڈھانچہ ہے، یہ اس قابل نہیں ہے کہ یہ 2025 کے جو گلوبل چیلنجز ہیں ان کے حل کے لیے کوئی مربوط پلان پیش کر سکے، کوئی قانون بنا سکے، کوئی ریزولوشن بنا سکے، کیونکہ یہ آج بھی 1945 کی اینک سے دنیا کو دیکھ رہے ہیں۔ اس لیے یہ ضروری ہے ناظرین کہ بھارت کو یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کا پرماننٹ ممبر بنایا جائے، اور ملکوں کو بھی پرماننٹ ممبر بنایا جائے، اور اسے صرف سامراجی دیشوں کا، سامراجی ممالک کا ایک کلب جو ہے وہ نہ بنایا جائے، بلکہ اس کے اندر یونائٹڈ نیشنز کی ایک ریپرزنٹیشن ہو۔ افریقہ کی ریپرزنٹیشن ہونی چاہیے، انڈیا کی ریپرزنٹیشن ہونی چاہیے، لیٹن امریکہ کی ریپرزنٹیشن ہونی چاہیے۔ تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جس کے ارد گرد اب بھارت نے سنجیدگی کے ساتھ یونائٹڈ نیشن میں اصلاحات کا ایک نیا ایجنڈا پیش کر دیا ہے، اور یہ ایجنڈا پاکستانی آکوپائڈ جموں کشمیر اور گلگت بلتستان کے اندر ہونے والی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے حوالے سے پیش کیا گیا ہے۔ بے شک جموں کشمیر ہندوستان کا حصہ ہے۔ 26 اکتوبر 1947 کے معاہدہ الحاق بھارت کی روشنی سے جموں کشمیر کی پوری ریاست بشمول پاکستانی آکوپائڈ جموں کشمیر، سو کالڈ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان اور اقصائے چین جو چائنا کے پاس ہے، یہ سب بھارت کا حصہ ہیں جس پر دشمن دیشوں کا قبضہ ہے۔ آج کا شو دیکھنے کا شکریہ۔ جیسی کوئی اپڈیٹ آئے گی لے کے آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گا۔ اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ چینل کے ہوم پیج پر جوائن کا بٹن دبا کر ہمارے ممبر بنیے۔ شکریہ۔